अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू सेकुलर मियाँ भाई चैनल। क्या आप जानते हैं कि हर बाजार, हर मेले और तमाम सड़कों पर आवारा जैसे झुंड बनाकर घूमती है मुस्लिम औरतें यतीम है, अनाथ है। इनका कोई पुरसाने हाल नहीं है, ना इनके सर छुपाने कोई जगह है, ना इनकी परवरिश ना देखभाल करने वाला कोई है। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि ऐसा तो नहीं है, बल्कि इन सब के शोहर, बाप, भाई मौजूद है। फिर ये यतीम कैसे हुई? तो सुनिए, ये यतीम इसीलिए है कि इनके मर्दों की गैरत और शर्म हया मर गई है, और जिसकी गैरत मर जाए उसका सांस लेना किसी काम का नहीं होता। अगर वाकई ये ज़िंदा होते तो आज उस कौम के ख़वातीन बाज़ारों की जीनत और बदतरीन लोगों के दिल बहलाने का ज़रिया ना बन गई होती। जिस कौम की ख़वातीन की परछाइयाँ देखने को भी ज़माना तरसता था, मुस्लिम मर्दों की गैरत के मर जाने का अंजाम ये निकल रहा है कि आज वो सबसे निचले दर्जे के लोग हमारी आंख के सामने कौम की ख़वातीन की इज्जतें रौंद रहे हैं, जिनके पुरखे कभी हमारे पुरखों की जूतियों में अपना सर रख कर अपनी औरतों की इज्जत दूसरों से बचा लेने की गुहार लगाते थे। आज उम्मत की बेटियों को देखकर मुशरिकों के दिल खुश हो रहे, और वो उनमें अपना शिकार तलाश ही नहीं रहे बल्कि खुलेआम शिकार कर रहे। आज मुस्लिम औरतों के बाज़ारों की जीनत बन जाने का आलम यह है कि मुस्लिम मर्दों की पैंट के नीचे पहने जाने वाला अंडरवेयर भी इन बेगैरत मर्दों की औरतें ख़रीद कर लाती है। अगर किसी को ये जानना हो कि आज गैर कौमों में मुस्लिम ख़वातीन की क्या हैसियत है, तो कभी अपनी मुस्लिम पहचान छुपा कर उनके बीच बैठिए और मुस्लिम ख़वातीन का जिक्र कर देखिए। अगर आप में गैरत होगी तो उनके अल्फाज से आपके कानों से खून निकल आएगा। असल में हमने औरतों के लिए एक बुरखे को मुकम्मल दीन बना दिया है, यानी जिस ख़वातीन ने बुरखा पहन लिया है उसके बाद हम उसको फ़रिश्ता मान लेते हैं। फिर उस पर नज़र रखना तो छोड़िए, उससे कोई सवाल करना भी हराम समझते हैं। पता नहीं हम ये कौन सा इस्लाम ले आए हैं, ये अल्लाह का दीन तो हरगिज़ नहीं है। जबकि आज के इन बुरखों, हिजाबों की यह हालत है कि अगर कोई औरत बिकनी में खड़ी कर दी जाए तो इन बुरखों के मुकाबले वो ज़्यादा जिस्म ढकी महसूस होगी। और उसी बुरक़ा हिजाब को आज के मुस्लिम ख़वातीन ने बदतरीन गुनाह करने का सबसे आसान ज़रिया बना दिया है। आलम यह है कि जो गुनाह वो बेहिजाबी में नहीं कर सकती, उनको हिजाब में बेखौफ कर रही है। बाइक पर चिपक कर घूम रहे हैं, गलों को चूम रहे हैं, और आज के बेदीन मुसलमान सब देख कर भी अपाहिज बने हुए हैं, क्योंकि वो खुद सर से पाँव तक इसी बेहयाई में डूबे हुए हैं। फिर वो किस मुँह से कौम की लुटती आबरू को बचाने की कोशिश करेंगे? दीन ईमान से गाफिल बाज़ार बाज़ार घूमती है मुस्लिम औरतें, दुनिया में सबसे ज़्यादा झूठ बोलती है। ये किसी माल पर 5 रुपये कम करने को 500 झूठ बोलने पर ज़रा गुरेज नहीं करती, बल्कि ये झूठ को अपना हुनर समझती है और दूसरी ख़वातीन को भी ऐसा करके बचत करने के मशवरे देती है। और उस मामूली सी बचत के लालच में ये कितना कीमती ईमान और इज़्ज़त का जनाजा निकाल रही होती है, ये ख़ुद इन बेदीनों को नहीं पता होता। और दुनिया की तारीख़ ये बताती है कि जो औरतें बाज़ारों व सड़कों की जीनत बनती है, वो ही दुनिया के बदतरीन लोगों की हवस का सामान बनती है। और हम ये अपनी आंखों से होते देख रहे हैं कि आज आवारा कुत्ते कौम की आबरू की बेटियां नोच रहे हैं, और मुसलमान जागना तो छोड़िए, इधर से उधर करवाहट बदलने को भी तैयार नहीं है। आप सड़क चलती 100 मुस्लिम लड़कियां देख लीजिए, आपको उनमें 80 फ़ोन पर बात करती मिलेगी, और उनका वो फ़ोन घर से निकलते ही शुरू होकर घर में घुसते वक्त ही ख़त्म होता है। या फिर कोने कोने पर फ़ोन पर लगे हुए मुस्लिम अय्याश लड़के देखिए। सिर्फ एक सूअर खाने को छोड़ दिया जाए तो मुसलमानों की हालत यह है कि अल्लाह ने उनको जिस अमल से जितनी सख्ती से मनाही की, वो उस अमल को उतनी ही शिद्दत से अपना रहे हैं। कौम के ज़्यादातर नौजवानों को देखकर लगता है जैसे इनका दिन खुदा का फरमान ना होकर अब शैतान का फरमान हो। मगर रुकिए, क्या आप जानते हैं कि आज की हर तबके की 80% मुस्लिम ख़वातीन मुशरिकीन के सीधे सीधे राब्ते में है, उन्हीं मुशरिकों से जो मुस्लिम मर्दों को कुत्ते की नज़र से देख रहे हैं, और उनको पास खड़ा करना तो छोड़िए, उनके मुंह पर भी थूकना पसंद नहीं कर रहे। क्यों यकीन नहीं हो रहा है ना? यकीन इसीलिए नहीं हो रहा है कि हम खुद इतनी हरामकारी में डूबे हुए हैं कि ना हमारी अक्ल काम कर रही है, ना आंखें देख पा रही है, ना कान सुन पा रहे हैं। तो अब आंखें और अक्ल खोल कर सुन लीजिए और समझ जाइए कि आपकी जड़ें किस हद तक खोखली की जा चुकी है, और अब आपका ये दीन ईमान का हरा भरा दरख्त किसी भी वक्त गिर सकता है। गरीब तबके के जिस मुसलमान को ये फल चूड़ियाँ चाट नहीं बेचने देते, उसी की बीवी को घर जाकर आसान किश्तों पर 30,000 का लोन दे आते हैं। उसकी बीवी के कागज़ लेते हैं, फ़ोन नंबर लेते हैं, और किस्त लेने को उसी से रब्ता करते हैं।
پہلے اس کی بیوی کو سود کھلا کر ایمان لوٹا جاتا ہے، پھر قسط میں دیری ہونے پر اس کو رعایت دے کر خوش کر دیا جاتا ہے۔ اسی بہانے وہ اس کو گھر بھی بلاتی ہے اور باہر بھی مل آتی ہے، اور اپنی بیٹی سے بھی اس کا دل بہلانے سے گریز نہیں کرتی، اور اس رعایت کے بدلے اپنے شوہر سے ان کی تعریف کرتی ہے اور یہ سمجھتی ہے کہ یہ رعایت میری وجہ سے ہے، ورنہ اس کا شوہر تو کسی کام کا نہیں ہے۔ آج قوم کی زیادہ تر لڑکیاں پڑھ رہی ہیں اور زیادہ تر لڑکے نہیں پڑھ رہے۔ بہت لڑکیاں جاب کر رہی ہیں اور بہت کم لڑکے جاب کر رہے ہیں، اور زیادہ تر لڑکیوں کی پڑھائی اور جاب غیر اسلامی معاشرے میں ہے، جہاں ان کو دیکھنے والے قوم کے لوگ بھی نہیں ہوتے اور اپنے معاشرے میں ان کو اپنے لیول کے لڑکے بھی نہیں دکھتے۔ اسی لیے ان کے دوست اور پارٹنر سب مشرک ہے اور وہ سیدھے ان سے رابطے میں ہے۔ کچھ لڑکیاں اور عورتیں سوشل میڈیا کے ذریعے تو کچھ بازاروں کے ذریعے مشرکوں سے رابطے میں ہے، کچھ اپنے کسی ٹیلنٹ کے نام پر تو کچھ اپنی آزاد خیالی کے نام پر۔ اب بستا ہے امیر طبقہ۔ امیر طبقے کی خواتین دعوت نامہ پا کر بڑے بڑے ہوٹل میں ہر تیسرے دن مشرک مرد عورتوں کے ساتھ کبھی مہیلا دیوس، کبھی کوئی پارٹی، کبھی کوئی اتسو منا رہی ہے، اور انہی پارٹیوں میں مسلم مردوں کو فٹکنے بھی نہیں دیا جاتا۔ تو بھائی آئی کچھ بات سمجھ میں؟ کیوں ہوش اڑ گئے ہیں نا؟ اب عالم یہ ہے کہ ان 80% رابطے والی خواتین سے مشرک بہت شہد باتیں کرتے ہیں، ان کے ہر کام پر فون کر دیتے ہیں، ان کو فائدے بھی پہنچاتے ہیں، پھر بیچ بیچ میں ان کو مردوں اور اسلام کی غلامی بھی بتا دیتے ہیں، اور رہی صحیح کسر شیطانی میڈیا پر مسلم عورتوں پر ظلم کے نام پر ہوتے دن رات کے پروپیگنڈا پورا کر دیتے ہیں۔ اور آج حالت یہاں تک پہنچی ہے کہ مسلمانوں کی 25 سے 30% خواتین خود کو اسلام اور مسلمانوں کی قید میں سمجھ رہی ہے، اور وہ جن مسلمانوں کی بدولت زندگی کے اس مقام تک آئی ہے انہی کو اپنا دشمن سمجھ رہی ہے، اور مشرکوں کو اپنا سچا ہمدرد۔ اور یہ کڑوا سچ مسلمان جتنی جلد سمجھ کر اپنے گھروں کو سنبھال لیں گے اتنا ہی نقصان بچا لیں گے۔ اسی لیے آج یہ مرتد ہوتی لڑکیاں ایک دو دن کے کھیل سے نہیں بلکہ ہماری 10-20 سال کی بے حیائی اور بے شرمی کی نیند سے پیدا ہوئی ہے۔ اور جانتے ہو یہ جڑیں کیوں کھوکھلی ہوئی ہے؟ کیونکہ ہم مسلمان مردوں نے نہ اپنا محافظ ہونے کا فرض نبھایا، نہ ان عورتوں تک دین پہنچایا، اور اللہ کے حکم کو نظر انداز کر کے دنیا کے پروپیگنڈا میں پھنس کر اپنی عورتوں کو آوارہ چھوڑ دیا۔ چھوٹے چھوٹے لالچوں کے لیے ہم ان کو استعمال کرنے پر اتر آئے۔ بھلے ہی آج ہم کلف اور خوشبو لگے کرتے پہن کر، اونچی ٹوپی لگا کر، لمبی داڑھی رکھ کر خود کو اسلام کا علمدار سمجھ رہے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہماری اگلی نسل مسجدوں میں نماز نہیں بلکہ سڑکوں پر صرف ناچ گانا کر رہی ہوگی، کیونکہ آج ہماری خواتین کو دین ایمان سے گمراہ کر کے ہماری جڑیں کھوکھلی کر دی گئی ہے، اور اس کے لیے ذمہ دار ہم بے غیرت مرد ہیں۔ لیکن یہ طے ہے کہ حشر کے میدان میں ہماری داڑیاں نوچ لی جائیں گی، ہماری شیروانیاں کرتے پھاڑ دیے جائیں گے، ہماری ٹوپیاں اچھال دی جائیں گی، اور یہ سجے دھجے چہرے کالے کر دیے جائیں گے، اور تب اللہ کہے گا کہ دیکھو تم وہ نہیں تھے جو دنیا کو دکھاتے تھے، تم یہ تھے جو اب ہو، یعنی تم ننگے تھے، بے حیا تھے، بے شرم تھے، بے غیرت تھے، ہم نے تم کو دین اور عورتوں کا رہنما بنایا تھا، لیکن تم نے ان تک دین نہیں پہنچایا جس سے وہ حرام، حلال، شرک اور ایمان کو پہچان پاتی۔ ہم نے تم کو عورتوں کا محافظ بنایا تھا تاکہ وہ پاکیزگی اختیار کر سکے، لیکن تم نے ان کو بازاروں کی زینت بنا دیا۔ یقیناً ہماری عبادتیں ہمارے منہ پر مار دی جائے گی، اور خدا کہے گا کہ جب یہ عورتیں 2-2 روپے کے لیے بازاروں میں ایمان اور عزت کا سودا کر رہی تھی تب تم اس کو بڑا نفع سمجھ کر خوش ہوتے تھے۔ جن عورتوں کو تمہیں شہزادی بنا کر پالنا تھا وہ تمہاری سستی اور نااہلی کی وجہ سے بازاروں میں مشرکوں کے دل بہلانے کا ذریعہ بن رہی تھی۔ اللہ کہے گا کہ جب تم کو اپنی مستورات کی جائز خواہشات پورا کرنے کو پسینہ بہا کر دولت کمانی تھی تب تم کسی کونے میں نشہ کرتے تھے، جوا کھیلتے تھے اور آوارہ گردی میں وقت ضائع کرتے تھے۔ جب تم کو ان عورتوں کو دین کی باتیں سکھانی تھی تب تم مسلمانوں کو فرقوں میں بانٹنے کی بات کرتے تھے۔ ہم نے تم کو مضبوط بنایا تھا تاکہ تم مقابلہ کر سکو، لیکن تم اپنی عورتوں کو ڈھال بنا کر ان کے پیچھے چھپ گئے۔ تم اتنے بزدل تھے کہ تمہارے رب کے محبوب کے دین کا قتل کیا جا رہا تھا اور تم خاموش تماشائی تھے، حالانکہ تم بول سکتے تھے اور تم کو سب خبر تھی، اور تم دین سے اتنے غافل تھے کہ اپنی مفاد و دنیا پرستی کے آگے دین کو خود ختم کرنے میں لگے تھے۔ اور یقیناً ہم مسلم مرد وہ گنہگار ہیں جو ہرگز بخشے نہیں جائیں گے، کیونکہ ہم نے تاریخ کا بدترین جرم کیا ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کیجیے، نماز کی پابندی کیجیے، قرآن کی تلاوت کیجیے اور دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔